वेलकम बैक नाजरीन, जागो दुनिया आप देख रहे हैं सुंदस जमील और फारूक हसन के साथ। प्रोग्राम के आगाज में जिस तरह कहा था कि आपके साथ के बगैर हम बिल्कुल अधूरे हैं, आप हमें कॉल कर सकते हैं। आपके क्या कमेंट्स हैं, मुल्क के जो ओवरऑल सूरत हाल है, सैलाब के हवाले से हम बात कर रहे हैं। और एक हौसला अफजा बात जो है ना सुंदस, उससे कितने लोगों की जिंदगियां बदल सकती हैं। ये लोगों को जो इन आफतज़दा इलाकों में फंसे हैं उन्हें ये एहसास होगा कि हमारे साथ पूरा पाकिस्तान मौजूद है। ये भी बहुत हौसले की बात होती है। इस वक्त हमारे साथ सबसे पहले मौजूद हैं डॉक्टर आरिफ अमीन नवाज साहब, गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट है फातिमा मेमोरियल हॉस्पिटल लाहौर में। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, थैंक यू सो मच फॉर कमिंग इन। इनके साथ तशरीफ रखते हैं प्रोफेसर डॉक्टर आतिफ काज़मी, जो कि हेड ऑफ स्किन डिपार्टमेंट हैं किंग एडवर्ड मेडिकल कॉलेज एंड मेयो हॉस्पिटल लाहौर के। अस्सलाम वालेकुम। और ये दोनों डॉक्टर साहिबान हमारे जाने पहचाने हैं, हमारे प्रोग्राम में अक्सर शिरकत करते हैं, लेकिन आज खसूसी तौर पर इन्हें इसलिए इन्वाइट किया गया है कि जो वबाई अमराज सैलाब की वजह से जो फूटे हैं उनके हवाले से हम आपको कुछ यूज़फुल टिप्स दे सकें, छोटी छोटी बात बता सकें ताकि आप प्रिवेंटिव मेजर्स ले सकें। बिल्कुल। स्किन की क्या क्या इस वक्त कॉमन बीमारियां हैं जो मुतासरीन को हो सकती हैं? अभी जिस तरह आपने ये बात की और आजकल यही सैलाब और फ्लड्स की बात हो रही है, हमारी एक टीम मेयो हॉस्पिटल से स्किन के डॉक्टर्स की वो गई थी हुंजा। तो मैंने जब वो दो बच्चियां थीं, कुछ और मेल डॉक्टर्स थे, पूरा ग्रुप चीफ मिनिस्टर साहब ने पंजाब गवर्नमेंट की तरफ से भेजा। तो मैंने वहाँ जब वो वापस आए तो उनसे पूछा तो उन्होंने कहा जी कि ये पावर्टी जो है, गुर्बत, जब उन इलाकों में जहाँ लोगों में जो वहाँ रिहायशी हैं, जहाँ फ्लडेड एरियाज हैं, एक वो प्लस जब स्किन डिजीज़ हो जाती हैं उनको देखा जाए तो वो कहते हैं कि इतनी डिप्लोरेबल कंडीशंस हैं कि वो कई दफ़ा वो रोना आ जाता है वहाँ देख के। और उनमें स्किन कंडीशन में जब ये सैलाब आता है तो सैलाब के साथ स्किन सबसे पहले इफेक्ट होती है, बाकी तो बाद में होगा पेट का, आंखों का, जिस्म का, लेकिन स्किन में फंगस हो जाती है जिसको दाद या धदरी कहते हैं, एक्जिमा हो जाता है जिसको हम चंबल कहते हैं, खारिश फैल जाती है जो वबाई खारिश की सूरत अख्तियार कर जाती है। और उसके बाद सबसे बड़ी बात है कि जो ये पानी होता है इसमें इंसेक्ट्स, सांप हो गए, छोटे छोटे इंसेक्ट्स हो गए, वो काट लेते हैं उस पानी में, और वो आपको पता ही नहीं चलता कि कौन से इंसेक्ट ने, किस जानवर ने कब आपको काट लिया, उसकी तशखीस करना और उसकी फिर तशखीस, और कई दफा उसके काटने के साथ डेथ भी हो सकती है। सो स्किन में इतनी प्रॉब्लम्स हो जाती हैं। कई दफा मैंने देखा है कि जिसका रंग बड़ा फेयर हो शख्स का, वो कहता है जी कि मेरा तो कुछ दिनों में रंग बड़ा कम्प्लेक्शन डार्क हो गया, टैन हो गया। वो जो कीड़े का पॉइजन होता है या उस जानवर का या जो इंसेक्ट का वो पॉइजन जो होता है, अगर वो काट ले तो वो आपकी बॉडी कम्प्लेक्शन को डार्क कर देता है। डॉक्टर आरिफ, कमिंग टू यू, पिछले दफ़ा हमने बात की थी कि पेट की बहुत सारी बीमारियां गंदे पानी की वजह से, सैनिटेशन की वजह से होंगी लोगों को, तो मैं चाहती हूँ कि आप ज़रा थोड़ी टिप्स के हवाले से आ जाएं कि क्या क्या मोटी मोटी टिप्स हैं जो लोग अप्लाई कर सकते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल मस्ट थैंक बोथ ऑफ यू कि आप लोगों ने इसकी इतनी अवेयरनेस लोगों में पैदा करने की कोशिश की, और अगर इससे हम कुछ भी जाने बचा सकें तो आई थिंक आपका स्वागतदार आप लोगों के लिए। आई थिंक जो सबसे कॉमन, जैसे हमने पिछली दफ़ा जिक्र किया कि पानी जो पीने का है इज गोइंग टू बी वन ऑफ द बिगेस्ट इश्यूज। तो पानी की जो प्योरिफिकेशन है, आई थिंक लोकली हमें वो उसके लिए फौरन हमें कैपेसिटी बिल्डिंग करनी पड़ेगी, बिकॉज अगर हम पानी साफ प्रोवाइड ना कर सके तो सब बीमारियों की जड़ है, ये एक बेसिक चीज है। और जैसे डॉक्टर साहब ने कहा, स्किन की कुछ कंडीशंस भी अगर आप प्रॉपर हाइजीन ना पैदा कर सकें, वॉशिंग ना कर सकें, तो वो भी फैलेंगी। सेकेंडली आई थिंक जो सैनिटेशन है दैट विल बिकम अ वेरी इंपॉर्टेंट इशू, कि हम एटलीस्ट कुछ बेसिक लैट्रिन्स बनाएं वहां पे, जिसकी वजह से लोगों को ये जो हमारा वेस्ट है, ह्यूमन वेस्ट है, उसको हम उससे लोगों को बचा सकें, बिकॉज एक साइकिल है, अगर हम इस साइकिल से ना निकले तो दिस कैन बिकम अ रियल इशू। तो टिप्स मेरी यही है जी कि पानी की सप्लाई इन लोगों को इंश्योर की जाए, और जो तरीके हैं लोकली पानी को प्योरीफाई करने के वो हमें इंप्लीमेंट करने चाहिए। हम देयर इज नो वे कि हम 1 मिलियन लोगों को पानी की बोतलें प्रोवाइड कर सकें। और जो लोकल तरीका प्योरीफाई करने का वो क्या है फॉर एग्जांपल? उसमें देखिए बड़ी सिंपल चीजें हैं, अगर आप तो ये जो पब्लिक हेल्थ एक्सपर्ट्स हैं दे कैन टेल यू बेटर ऑन दिस, बट मसलन जो घर का ब्लीच है फॉर एग्जांपल, उसके कुछ ड्रॉप्स 1-2 गैलन पानी को प्योरीफाई कर सकते हैं, और ये ब्लीच तो इजीली अवेलेबल है। लोगों ने सिंपल टिप्स दी हैं, फॉर एग्जांपल अगर बॉटल में आप सिंपल कॉटन का कपड़ा डाल के पानी गुजारें उसमें से, तो एटलीस्ट वो सेडिमेंट्स को साफ कर देता है। उसके बाद उसमें आप क्लोरीन डालें एंड दैट विल क्लैरिफाई। या फिर पानी को बॉयल भी कर सकते हैं, अगर बॉयल भी कर सकते हैं जी, फर्क, लेकिन वो इस एनवायरनमेंट में जहाँ पे हमारे पास लोग डिस्प्लेस्ड हैं बहुत मुश्किल होगा। और ये दूसरे जो इनोवेटिव तरीके हैं आई थिंक हमें इमीडिएटली इंप्लीमेंट करने चाहिए। डॉक्टर साहब, स्किन के हवाले से पूछना चाहूंगा कि क्या टिप्स आप दे सकते हैं जो प्रैक्टिकल टिप्स हों, छोटी छोटी,
جو ان حالات میں جو لوگ گھرے ہوئے ہیں وہ استعمال کریں تو وہ کچھ ڈیزیزز سے obviously تمام سے بچنا بہت مشکل کام ہوگا لیکن تھوڑی بہت بچت ہو سکے. دیکھیں جس طرح ڈاکٹر عارف بتا رہے تھے اسی کے ساتھ یہی ٹپس میں ہم ایڈ کر دیں گے اسکن کے لیے بھی. اب مسئلہ سب سے بڑا یہ ہوتا ہے کہ آپ کا ایک تو موسم ایسا ہے, گرمی ہے, ہبس ہے, آل اوور ہیومیڈیٹی ہے, یہ اسکن پرابلمس کو اور ایگریویٹ کرتا ہے. جب بھی گرمی ہوگی, ہبس ہوگا اور سویٹنگ ہوگی, اس کے ساتھ آپ کے باڈی میں اسکن میں پرابلم زیادہ ہوں گی. اوپر سے یہ فلڈ کا مسئلہ آ گیا اور وی آر آل ڈسپلیسڈ, وہاں کسی کو سونے کی پراپر جگہ نہیں, بیٹھنے کی جگہ نہیں, کچھ لوگ مٹی میں بیٹھے ہوئے ہیں, کچھ پانی کے اندر ٹانگیں گئی ہوئی ہیں. سو اس میں جو بیسٹ میں ان کو ایڈوائز کر سکتا ہوں ریگارڈنگ دیئر اسکن وہ یہی ہے کہ کوشش کریں کہ آپ کسی سائے کے نیچے, درخت کے نیچے یا وہاں گرینری میں ادھر بیٹھنے کی کوشش کریں کہ جہاں آپ کو کور ملے. نمبر 2, دوسرا بات یہی کوشش کریں کہ آپ کپڑے جو ہیں جو اگر آپ کے گیلے ہو گئے ہیں اور آپ وہاں سے پانی بہہ رہا ہے وہاں سے اور اس میں آپ بیٹھے ہوئے ہیں, پاؤں بھی آپ کے بیچ میں ڈپ کریں, تو ان کو باہر نکال کر اپنے پاؤں کو ان کو خشک کریں اور کوشش یہ کریں کہ خشک جگہ پہ بیٹھنے کی جو بھی جگہ مل جائے وہاں بیٹھیں. کپڑوں کو چینج کرنا بڑا ضروری ہے کیونکہ وہی مٹی, وہی جو گند آ رہا ہے پانی کے اندر, وہ جب آپ کا کانسٹنٹلی کانٹیکٹ سکن کے ساتھ ہوگا تو سکن میں میں نے آپ کو ایگزیما بتایا تھا اور فنگس, تو وہ ایگزیما اردو میں ہم چنبل کہتے ہیں, فنگس کو اردو میں ہم دھاد کہتے ہیں. سب سے پہلے یہ پرابلم آتی ہے کیونکہ وہ خارش ہونی ہو جائے گی ٹانگوں پہ, بازو پہ, جہاں جہاں بھی وہ پانی گندا لگے گا اور اس گندے پانی کی وجہ کے ساتھ ساری سکن پہ الرجی ہو. اچھا ڈاکٹر صاحب, تھوڑا سا میں یہ چاہوں گی کہ یہ بھی بتائیے کہ بہت سارے ایسے لوگ ہوں گے جن کو جلد کی پہلے سے ہی بیماریاں ہوں گی, سورائسس کے حوالے سے بات کر لیں, کانٹیکٹ ڈرمیٹائٹس کے حوالے سے بات کر لیں. اس ماحول کے اندر, ان حالات کے اندر اس بیماری کو زیادہ نہ پھیلانے کے لیے کیا کچھ کیا جا سکتا ہے؟ آپ کو تو بڑی ٹرمینالوجی آتی ہیں, یہ سورائسس, ایگزیما, کانٹیکٹ ڈرمیٹائٹس. ایک دفعہ مجھے بتا رہی تھی کہ اس کی فیملی میں سارے ڈاکٹر ہیں سورائسس کے, کیونکہ یہ سب سے نالائق تھی, ڈاکٹر نہیں بن سکتے, تو اس نے سیکھ لی ہیں یہ ٹرمینالوجی, سیکھ لی ہیں جی. تو جو یہ بیماریاں جو آپ نے بتائی ہیں, ایگزیما, سورائسس, فنگس, یہ اوبیسلی اگر آلریڈی ہیں اور انہی حالات میں جہاں فلڈز ہیں اور پانی میں لوگ گھرے ہوئے ہیں ان میں اگر یہ ہیں تو یہ بیماریاں ضرور ایگریویٹ ہوں گی. اب ایگزیما کو جب ہم چنبل کہتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک زخم ہے, وہاں سے پانی بہہ رہا ہے, اور اگر پانی بہہ رہا ہے تو وہاں سے پانی بہنے کے ساتھ ساتھ جب اس کو فلڈ کا گندا پانی لگے گا اس ٹانگ پہ, بازو پہ, جسم پہ, تو وہ تو اور ویپنگ شروع ہو جائے گی وہاں سے, تو وہ ایگزیما ٹھیک نہیں ہوگا اس ایگزیما کے لیے. کیونکہ ابھی ہماری جو ٹیم ایک گئی ہوئی تھی فلڈ والے ایریاز میں ہمارے میو ہاسپٹل سے اسکن کے ڈاکٹرز کی, انہوں نے بتایا جی کہ وہاں حالات یہ ہیں کہ وہاں جب وہ لوگ گھرے ہوئے ہیں, ایک مڈی جگہ ہے, دلدل کی طرح کا, وہاں آپ کے پاؤں اندر گئے ہوئے مٹی میں اور آپ کو پاؤں کی انگلیوں کے درمیان میں فنگس ہے, یا پاؤں کے ناخن آپ کے چھلے ہوئے ہیں, یا وہاں آپ کو ایگزیما ہے, واٹس ہیں, موکے جس کو کہتے ہیں, تو یہ تو سارے کے سارے ایگرویٹ ہوں گے, ان میں آپ کی زیادہ پرابلمز کمپاؤنڈ کریں گے. سو اس کے لیے بیسٹ طریقہ یہی ہے کہ امیڈیٹلی ان لوگوں کو ریلیف دیا جائے. ایسے لوگوں کو گورنمنٹ آلریڈی کر رہی ہے, ہم سب لوگ این جی اوز کر رہی ہیں, ہم بھی کوشش کر رہے ہیں. میں یہاں یہ کہوں گا کہ گورنمنٹ کو یہ چاہیے کہ ایز وہ جو اتنی ایفرٹس کر رہے ہیں ان کو ہیلی کاپٹرز کے ساتھ ایمرجنسی کے طور پر ایسے لوگوں کو یہ ایئر لفٹ کریں جن کو آلریڈی اسکن کی ایکیوٹ پرابلمز ہیں, یا اس کے علاوہ جس طرح ڈاکٹر صاحب بتا رہے تھے کہ گیسٹرو انٹرائٹس ہے, ہیپیٹائٹس ہے, دے شوڈ بی ایئر لفٹڈ امیڈیٹلی ٹو دا نیئرسٹ سٹیز اینڈ دا نیئرسٹ ہاسپٹلز, تاکہ وہاں ان کی امیڈیٹ ٹریٹمنٹ ہو. کیونکہ اگر یہ پرسسٹ کرتی ہیں بیماریاں لائک ایگزیما اور سورائسس اور ایگریویٹ, تو یہ ایک ایپیڈیمک پھیلے گا, اور اللہ نہ کرے کہ 1 سے 2, 2 سے 4 اور یہ پورے کا پورا گاؤں یا پورے کا پورا شہر یہ وبا نہ پھیل. ڈاکٹر عاطف آپ کا بہت بہت شکریہ, ڈاکٹر عارف آپ کا بہت بہت شکریہ دیٹ یو جوائنڈ ان ارلی ان دی مارننگ, اور ہم نے بیسک ٹپس جو تھیں ان حالات کے اندر جس وقت لوگ رہ رہے ہیں سیلاب زدگان, جن کے گھر بار لٹ چکے ہیں, جن کے پاس شاید کھانے کے لیے 2 وقت کی روٹی کے لیے بھی پیسے تو دور کی بات ہے ویسے اویلیبل نہیں ہے, فیسلٹیز منیمم ریسورسز کے اندر اپنے صحت کا کیسے خیال رکھ سکتے ہیں, ہم نے شیئر کیا ڈاکٹر صاحبان کے ساتھ ان کی رائے. ایک بریک کی طرف بڑھنا ہے, بریک کے بعد آپ کی لائیو کالز بھی لیں گے. یو ہیو ٹو اسٹے ٹیونڈ اینڈ کیپ واچنگ جاگو دنیا.